खुदावंद यीशु के पाक मेहरबान और जलाली नाम में आज की सुबह आप सबकी सलामती हो। और मैं खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे एक बार फिर फजल बख्शा कि मैं निजात टीम इंटरनेशनल के कोलैबोरेशन में के साथ आप सबके साथ कलाम की खिदमत को सर अंजाम दे सकूँ। और मैं इसके साथ भाई अनिल नायक और उनकी सारी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा और एक बार फिर से मुझे ये प्रिविलेज बख्शा कि मैं खुदा का कलाम आप सबके साथ बयान कर सकूं। और सेकेंडली मैं भाई ज़फ़र इकबाल को भी हाईलाइट करना चाहूँगा क्योंकि उन्होंने इस सारे काम के अंदर बहुत वाइटल रोल अदा किया है ताकि हम सब मिलकर जो है खुदा के कलाम को सीख सकें, खुदा उनकी प्रस्तिश कर सकें। तो उनका ज़िक्र करना भी लाजिम था। आइए अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे और इसके बाद थोड़ी सी प्रस्तिश करेंगे और फिर हम अपने कलाम की तरफ चलेंगे। हमारे नहायत बुजुर्ग आसमानी जलाली खुदा, तेरे फजल के तख्त के सामने वापस मानी इस वक्त आते हैं। खुदा हम तुझे झुक कर सजदा करते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं खुदा, क्योंकि खुदा तू हर एक चीज़ पर कवी और कादिर है, हर एक चीज़ को संभालता है खुदा अपने मुंह के कलाम से। खुदा यीशु मसीह नासरी तेरी मर्ज़ी के बग़ैर खुदा आसमान पर उड़ने वाला एक भी परिंदा ज़मीन पर नहीं गिरता। ऐ खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ यहोवा पाक यीशु में दिखाई है खुदा और मुझे फजल बख्शा के खुदा मैं उस नजात को अपनी ज़िंदगी में खुदा एक्सपीरियंस कर सकूँ, उसका तजर्बा अपनी ज़िंदगी में रख सकूँ खुदा मैं इसके लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ। मैं तेरी तारीफ़, तेरे नाम की तमजीद करता हूँ खुदा। और इसके साथ आए खुदा पाक रूह की इतनी बड़ी आए खुदा मिनिस्ट्री के लिए खुदा जो तूने ईमानदारों के लिए रखी है खुदा तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, क्योंकि खुदा पाक रूह के बगैर कोई नहीं कह सकता यीशु मसीह खुदावंद है। बेशक है खुदा तुझ में मजबूत रखने वाला, तुझसे पैवस्त रखने वाला, ऐ खुदा तुझसे जोड़ने वाला तेरा पाक रूह है। ऐ खुदा वो हमें गुनाह, दुनिया और अदालत के बारे में कसूरवार ठहराता है। यीशु वो तेरे नाम को जलाल बख्शता है। आज जितनी देर है खुदा हम तेरी प्रस्तिश करते हैं, तेरे कलाम में से सीखते हैं खुदा हम सबको आए खुदा फजल बख्श कि अपनी ज़मीन की फर्टिलिटी के मुताबिक आए खुदा तेरे कलाम के बीज के मुताबिक आए खुदा तुझे देने वाले हूँ खुदा तेरे फजल वाले हाथ को चाहता हूँ, एक एक जान को जो है खुदा ज्वाइन करती है आहिस्ता आहिस्ता खुदा सबके लिए तेरी बरकत को चाहता हूँ खुदा। और आए खुदा आज के कलाम से आए खुदा आज की प्रस्तिश से खुदा उनकी ज़िंदगी में आए खुदा बहाली का एक नया काम आए खुदा शुरू हो चाहता हूँ। यहोवा पाक खुदा मदद और खुदा लफ्ज़ों की तरतीब बख्शना, ऐ खुदा मेरी आवाज़ बनना, ऐ खुदा और मुझे खुदा कलाम के मुकाशफात भी बख्शना खुदा ये सब कुछ है खुदा इस ईमान से खुदा कि जो तुझसे मांग बख्श दिया। आमीन। आइए हम प्रस्तिश में गीत गाएंगे, तारीफ हो खुदा के बर्रे की। तारीफ हो खुदा के बर्रे की, तारीफ हो खुदा तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। इज्जत और जलाल, इज्जत और जलाल, कुदरत और कमाल, इज्जत और जलाल, कुदरत और कमाल, सारी चीजें हैं ये बरे की, सारी चीजें हैं ये बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। हम लेते उसका नाम, फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, करते हैं सिताइश बरे की, करते हैं सिताइश बरे की।
तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। परस्तिश हो सदा तेरी है खुदा, परस्तिश हो सदा तेरी है खुदा। सना हो बरे की, सना हो बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। यीशु सर बुलंद हुआ पता मन, यीशु सर बुलंद हुआ पता मन। पता हो बरे की, पता हो बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। खुदा का बंदा टेस्ट कहता है, खुदा यीशु मसीह को इंट्रोड्यूस कराता है और कहता है, देखो खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाह उठा ले जाता है। और अगर हम मुकाशवा की किताब को पढ़ें तो वहां पर बरे की ताजीम हो रही है, वहां पर फरिश्ते, वहां पर हर जुबान, हर एक वो शख्स जो खुदा की हजूरी में पहुंच चुका है, खुदा की प्रस्तश कर रहा है। इसलिए बर्रा, तमजीद, हशमत, बुजुर्गी यीशु है अजीम उसकी हो ताजीम, यीशु है अजीम उसकी हो ताजीम। सारे गाँव सना बरे की, सारे गाँव सना बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। इज्जत और जलाल, इज्जत तो जलाल, कुदरत तो कमाल, इज्जत तो जलाल, कुदरत तो कमाल। सारी चीजें हैं ये बरे की, सारी चीजें हैं ये बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। तारीफ खुदा के बरे की, तारीफ खुदा के बरे की। खुदा उनकी प्रस्तुति में एक गीत गाएंगे, यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा। हर एक तूफान यीशु के नाम से रुकता जाएगा। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा। हर एक तूफान यीशु के नाम से रुकता जाएगा। यीशु के आगे आसमान और सारी ज़मीन का इख्तियार भी उसका है। आसमान और सारी ज़मीन का इख्तियार भी उसका है। हर एक टीला, हर एक वादी, हर एक टीला, हर एक हजार भी उसका है। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा।
वीरानों में अंधेरों में, वीरानों में अंधेरों में जीवन दीप जलाता है। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा, हर एक तूफान यीशु के नाम से रुकता जाएगा। यीशु के आगे बाइबल कहती है कि ईमानदारों के दरमियान मौजज़ात होंगे, और जहां भी प्रीचिंग ऑफ द वर्ड हुई है वहां पर खुदा ने साइंस एंड वंडर्स को किया है और अपने खादम यीशु मसीह नासरी को जलाल बख्शा है। इसलिए आगे के स्टेंजा में शायर कहता है, मौजज़ात का बहता सागर हरदम जारी रहता है, मौजज़ात का बहता सागर हरदम जारी रहता है। दिन को बादल रात को शोले, दिन को बादल रात को शोले बनकर साथ निभाता है। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा, हर एक तूफान, हर एक तूफान यीशु के नाम से रुकता जाएगा। यीशु के आगे हर एक घुटना झुकता जाएगा। कलाम मुकद्दस कहता है कि हर एक घुटना जो है वो उसके आगे झुकेगा, ख्वाह वो आसमान के ऊपर, आसमान के नीचे या जमीन के नीचे, जो है हर एक घुटने को मसीह यीशु के आगे झुकना है। प्रस्तिश में एक आखिरी गीत गाएंगे और उसके बाद हम खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे। सना हमेशा रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे मदा सराई, रब की होवे मदा सराई। उसके नाम उसके नाम की सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। रब के घर में होवे सिताई, रब के घर में होवे सिताई। उसके नाम की सना, हालेलुया, उसके नाम की सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। कामों में है वो कैसा कादिर, कामों में है वो कैसा कादिर। उसकी कुदरत पता, हालेलुया, उसकी कुदरत पता हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। जय के जोर से फूंको नरसिंगे, जय के जोर से फूंको नरसिंगे। दफ और तबले बजा, हालेलुया, दफ और तबले बजा हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना।
और तबले बजा, हमेशा रब की होवे सना, रब की होवे सना, हमेशा रब की होवे सना। बांसुरी पर सुनो सुरे सुरीली, बांसुरी पर सुनो सुरे सुरीली, झन झन झांझ बजा, हालेलुया, झन झन झांझ बजा, हमेशा रब की होवे सना, रब की होवे सना, हमेशा रब की होवे सना। सारे मिलकर ताली बजाओ, सारे मिलकर ताली बजाओ, गाओ रब की सना, हालेलुया, गाओ रब की सना, हमेशा रब की होवे सना, रब की होवे सना, हमेशा रब की होवे सना। आइए अपने सरों को झुकाएंगे। हमारे नहायत बुजुर्ग आसमानी जलाली खुदा, तू जो है और जो था, जो आने वाला है खुदाम खुदा, तेरे फजल के तख्त के सामने वापस इस वक्त आते हैं जो तूने इस वक्त यहाँ पर लगाए रखा है। और ऐ खुदाम खुदा उन सब बहन भाइयों के लिए तेरी बरकत को, तेरी सलामती को, ऐ खुदाम खुदा तेरी प्रेजेंस को, तेरी अनॉइंटिंग को, ऐ खुदाम खुदा तेरे ब्रेक थ्रूज को, तेरी डिलीवरेंस को, ऐ खुदाम खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम में मांग लेता हूँ। ऐ खुदाम खुदा, खुदाम जैसे तूने प्रस्तिश में ऐ खुदाम खुदा हमारी ऐ खुदाम खुदा रहनुमाई की है, हमें सिखाया है, ऐ खुदाम खुदा हमें फजल बख्शा है कि हम तेरी तारीफ कर सके, तेरे नाम को ऊंचा, तेरे नाम को सर बुलंद कर सके खुदाम खुदा। उसी तरह से खुदाम हम सबको फजल दे कि जब तेरे कलाम को पढ़ते, उसमें से सीखते समझते हैं, तो ऐ खुदाम खुदा हम अपनी ज़िंदगी के मुताबिक, ऐ खुदाम खुदा अपनी ज़मीन के मुताबिक, इसकी फर्टिलिटी के मुताबिक तुझे 30, 60 और 100 गुना फल लाने वाले हों। ये सब कुछ है खुदाम खुदा तेरे पवित्र नाम से मांगता और पा लेता हूँ, आमीन। खुदाम के पाक कलाम में से अमाल की किताब बुक ऑफ एक्ट्स, उसका 3रा बाब और उसकी पहली 10 आयत। अमाल की किताब उसका 3रा बाब और उसकी पहली 10 आयत में से हम पढ़ेंगे। बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 3 फ्रॉम इट्स वर्स 1 to 10। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, पतरस और यूहन्ना दुआ के वक्त यानी तीसरे पहर हैकल को जा रहे थे और लोग एक जन्म के लंगड़े को ला रहे थे जिसको हर रोज हैकल के उस दरवाजे पर बिठा देते थे जो खूबसूरत कहलाता है, ताकि हैकल में जाने वालों से भीख मांगे। जब उसने पतरस और यूहन्ना को हैकल में जाते देखा तो उनसे भीख मांगी। पतरस और यूहन्ना ने उस पर गौर से नजर की और पतरस ने कहा, हमारी तरफ देख। वो उनसे कुछ मिलने की उम्मीद पर उनकी तरफ मतवज्जो हुआ। पतरस ने कहा, चांदी सोना तो मेरे पास है नहीं, मगर जो मेरे पास है वो तुझे दिए देता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से चल फिर। और उसका दाना हाथ पकड़कर उसको उठाया और उसी दम उसके पांव और टखने मजबूत हो गए और वो कूद कर खड़ा हो गया और चलने फिरने लगा और चलता और कूदता और खुदा की हम्द करता हुआ उनके साथ हैकल में गया। और सब लोगों ने उसे चलते फिरते और खुदा की तमजीद करते देखकर उसको पहचाना कि ये वही है जो हैकल के खूबसूरत दरवाजे पर बैठा भीख मांगा करता था। और उस माजरे से जो उस पर वाक़या हुआ था बहुत दंग और हैरान हुआ। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर उसकी बरकत हो और उसी के नाम को इज्जत और जलाल मिले। मेरे अजीजों, अमाल की किताब को रसूलों के अमाल भी कहा जाता है, बुक ऑफ एक्ट्स, और ये चर्च हिस्ट्री का पार्ट है।
अर्ली चर्च हिस्ट्री का, जब जो यहूदी थे जो मसीहत में आए, जब शागिर्दों को खुदावंद ने चुना, खुदावंद ने रूल कुद्स को उंडेला, और फिर जब उन्होंने अपनी मनादी का स्टार्ट किया, तो जिस तरह वो मनादी करते जा रहे थे, कलाम का प्रचार करते जा रहे थे, गवाही देते जा रहे थे, खुदा जो है अपने चर्च को बिल्ड करता रहा, बढ़ाता रहा। ठीक, और इसको रूल कुद्स के अमाल भी कहा जाता है। कुछ लोग अमाल की किताब को फिफ्थ गॉस्पेल भी कहते हैं, जैसे यसाया की किताब को भी कहा जाता है। और मैं आपको बताता चलूं कि अमाल की किताब का लिखने वाला जो है वो लूका है। ही वॉज अ जेंटाइल बाय प्रोफेशन, ही वॉज अ डॉक्टर। वो पौलुस रसूल का बहुत अच्छा दोस्त था। उसने अंजील लिखी, उसने अमाल की किताब लिखी, और एक रोमन ऑफिशियल यानी थियोफिलस को जो है उसने उसमें एड्रेस किया। अब मैं आपको बताता चलूं कि अमाल की किताब जो है ये रूल कुद्स की कुदरत के साथ कलाम को बयान करने का इजहार करती है। ये 63 एनो डोमिनी के अंदर लिखी गई, और इस किताब में 40 दफ़ा फॉर अबाउट 40 टाइम्स होली स्पिरिट का जिक्र किया गया है। ये किताब रूहुल कुद्स के बपतिस्मे के बारे में, यानी पवित्र आत्मा के बपतिस्मे के बारे में है। हैंड बुक है ये चर्च के लिए, आज के चर्च के लिए, मॉडर्न चर्च के लिए ये आज भी हैंड बुक है, ये गाइड बुक है, ये मशले राह है। फिर इसके बाद इस किताब को जो है लोगों की और जगहों की किताब भी कहा गया है। इस किताब के अंदर 32 कंट्रीज का यानी 32 कंट्रीज का जिक्र है, 54 सिटीज का जिक्र है, 9 मेडिटेरेनियन आइलैंड्स का जिक्र है, और 95 मुख्तलिफ लोगों का जिक्र हमें अमाल की किताब में मिलता है। फिर इसके साथ जब हम इसका मजीद जो है बाइबल सर्वे करते हैं तो हमें पता लगता है कि जो अमाल की किताब के पहले 12 अबवाब हैं उसमें लोग जो हैं वो यरूशलेम में थे, और उन लोगों का लीडर पतरस था। ठीक, और ये वो लोग हैं जो यीशु मसीह को कबूल कर चुके थे। जब हम 13वें बाब से 28वें बाब की तरफ जाते हैं तो वहां पर हम देखते हैं कि पौलुस रसूल उभर कर सामने आता है और मसीह का मुनाद निकलता है, जिसे खुदा गैर अक़वाम के लिए चुनता है, और वो कलाम की मुनादी करता है। और आखिर में जब हम इस किताब के आखिर में जाते हैं तो हमें पता लगता है कि कैसे रोम में पौलुस रसूल को प्रिजन में, कैद में डाला गया। तो ये था एक जनरल इंट्रोडक्शन जो अमाल की किताब और लूका के बारे में है। जिसने इसको लिखा, जिसने इसको पेन डाउन किया। और अब हम चलते हैं अपने टेक्स्ट की तरफ जो हमने पढ़ा, अमाल की किताब और उसका 3रा बाब और उसकी पहली 10 आयात में बाइबल कहती है कि पतरस और यूहन्ना दुआ के वक्त यानी तीसरे पहर हैकल को जा रहे थे। तीसरा पहर जो है वो अराउंड 9 AM है, यानी सुबह के 9 बजे के टाइम पर जब पतरस और यूहन्ना हैकल में जा रहे थे। ठीक, उसके बाद हम इस चीज को देखते हैं, और लोग एक जन्म के लंगड़े को ला रहे थे। वो जो जन्म का लंगड़ा है, लोग क्या कर रहे थे, एक जन्म के लंगड़े को लेकर आ रहे थे हैकल में, कि वो हैकल के पास आए, उस खूबसूरत गेट के पास बैठे, और जब लोग उस पर निगाह करें तो उसे कुछ ना कुछ भीख में देते चले जाएं। इधर आगे ही कलाम मुकद्दस कहता है, और लोग एक जन्म के लंगड़े को ला रहे थे जिसको हर रोज हैकल के उस दरवाजे पर बिठा देते थे जो खूबसूरत कहलाता है, यानी ब्यूटीफुल कहलाता है, ताकि हैकल में जाने वालों से भीख मांगे। यानी वो ऐसा एरिया था हैकल का, वो गेट, वो ब्यूटीफुल गेट ऐसा एरिया था जहां पर लोगों की आमदोरफ्त रहती थी। वो आते जाते थे, और ये वहां पर बैठकर इसको वहां पर बिठा दिया जाता था ताकि वो लोगों की नजर का मरकज हो, और जब भी लोग गुजरे तो उसको कुछ ना कुछ देते जाएं। मैं आपको बताता चलूं कि यहूदी मजहब के अंदर किसी को भीख देना जो है, चैरिटी करना जो है, किसी को पैसे देना जो है, एक काबिल तारीफ काम समझा जाता था, और इसी तरह से उसको हैकल के दरवाजे पर बिठा दिया ताकि वो भीख मांगे।
پھر آگے کلام مقدس کہتا ہے جب اس نے پطرس اور یوحنا کو ہیکل میں جاتے دیکھا تو ان سے بھیک مانگی. اب یہ دیکھیں کہ لوگوں سے اس کو بٹھایا اس لیے گیا کہ لوگوں سے وہ کیا کرے, بھیک مانگے. اور لیکن جب وہ پطرس اور یوحنا کو شاید اننوئنگلی, میں نہیں جانتا کہ وہ شاید پطرس یوحنا کو جانتا تھا, نہیں جانتا تھا, لیکن اس نے جب خاص طور پر پطرس اور یوحنا کو ہیکل میں جاتے دیکھا, ٹھیک ہے, ٹیمپل آف سولومن میں جاتے دیکھا, تو انہوں نے کیا کیا, اس نے کیا کیا, اس نے ان سے بھیک مانگی. اس سے انہوں نے کہا کہ ہمیں کچھ دے. میں ایکچولی NIV ترجمہ پڑھ رہا تھا اس کا اور اس پورے ٹیکسٹ کا, تو وہاں پر لکھا ہے پیٹر ہیلز دی کرپلڈ, جبکہ اگر ہم چوتھا باب ہی اعمال کی کتاب کا پڑھیں تو وہاں پر پیٹر ہی کہہ رہا ہے, پطرس خود کہہ رہا ہے کہ میں نے ہیل نہیں کیا بلکہ یسوع مسیح نے ہیل کیا ہے. اور تیسرے باب میں ہی جب ہے پطرس یہ کہتا ہے کہ میں نے ہیل نہیں کیا, پطرس کہتا ہے کہ خدا نے اپنے خادم یسوع مسیح کے نام کو جلال بخشا. اب ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس اور یوحنا ہیکل میں کو جاتے ہوئے دیکھتا ہے جب وہ, تو ان سے بھیک مانگنے کی کوشش کرتا ہے. پطرس اور یوحنا نے اس پر غور سے نظر کی. کیا کیا, پطرس اور یوحنا نے اس بھیک مانگنے والے کی طرف غور کیا, اس پر نظر کی, ٹھیک ہے, مرسیفلی انہوں نے اس پر دیکھا. اور پطرس نے کہا ہماری طرف دیکھ. اب وہ کیا کر رہا ہے, پطرس اور یوحنا کو ہیکل میں جاتے دیکھ رہا ہے, ان سے بھیک مانگنے کی کوشش کر رہا ہے. پطرس اور یوحنا اس پر کرم کی نگاہ کرتے ہیں, اس کے ساتھ کمپیشنیٹ ہو جاتے ہیں. اور پھر کیا لکھا ہے, اور پطرس نے کہا ہماری طرف دیکھ, ٹھیک ہے, ہماری طرف متوجہ ہو, ٹھیک ہے. اس کے بعد پطرس کیا کہتا ہے, وہ ان سے کچھ ملنے کی امید پر ان کی طرف متوجہ ہوا. یعنی اس کو اس چیز کا لالچ تھا کہ مجھے کچھ نہ کچھ ملے گا, تو اس نے کیا کیا, وہ ان کی طرف متوجہ ہوا, اس نے انہیں اٹینشن دینے کی کوشش کی. پطرس نے کہا چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں, مگر جو میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں. یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر. پہلے پطرس کیا اس کو کہتا ہے, ہماری طرف متوجہ ہو. اور اس کے بعد پطرس کہتا ہے کہ سونا چاندی تو میرے پاس ہے نہیں, لیکن جو میرے پاس ہے وہ میں تجھے دیے دیتا ہوں. پطرس کے پاس حقیقتاً سونا چاندی نہیں تھا, لیکن اس کے پاس مسیح تھا, مسیح کا بخشا ہوا اختیار تھا. اور جب رول قدس پینتیکوس کے موقع پر نازل ہوا, اس نے پہلا اپولوگیا کیا, لوگوں کو سمجھایا کہ یہ بات جو ہے یہ وہ ہے جو یوئیل نبی کی معرفت کی گئی تھی, وہ آج کے دن پوری ہوئی ہے. اس وقت سے جو پطرس رسول ہے وہ دلیر ہو چکا تھا, کیونکہ رول قدس نازل ہو چکا تھا, اور اس بیسس پر اس کو چرچ کی لیڈرشپ اس وقت حاصل تھی. اب جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ادھر لکھا ہے پطرس اور یوحنا نے اس پر غور سے نظر کی, اور پطرس نے کہا ہماری طرف دیکھ. وہ ان سے کچھ ملنے کی امید پر ان کی طرف متوجہ ہوا. پطرس نے کہا چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں, مگر جو میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں. یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر. پطرس کے پاس سونا چاندی نہیں ہے, اس کے پاس مسیح ہے جس نے اس کی زندگی کو تبدیل کیا ہے. یہ وہ مسیح ہے جس کے لیے پطرس نے کہا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. اور یسوع مسیح نے پطرس کو کہا مبارک ہے تو شمعون بریونا, کیونکہ یہ بات گوشت اور خون نے تجھ پر ریویل نہیں کی, تجھ پر انسانوں نے ریویل نہیں کی, بلکہ میرے باپ کے روح یعنی ہولی اسپرٹ نے, پوتر آتما نے تجھ پر ظاہر کی ہے. یہ وہ پطرس ہے. ہاں, یہ وہی پطرس ہے جس نے یسوع مسیح کا 3 بار انکار بھی کیا, لیکن یسوع مسیح نے اس کے لیے دعا کی تھی تاکہ اس کا ایمان جاتا نہ رہے. ہاں, یہ وہی پطرس ہے جس نے یسوع مسیح کو یہاں تک بھی کہہ دیا کہ یسوع مسیح نے کہا ابن آدم جو ہے وہ ضرور ہے کہ پکڑوایا جائے اور 3 رات دن جو ہے وہ قبر میں رہے. اور پطرس نے یسوع مسیح کو کہہ دیا کہ خداوند یہ تیرے ساتھ ہونے کا نہیں. اور خداوند نے اس کو رپلائی میں کہا اے شیطان دور ہو, کیونکہ اس نے اننوئنگلی اس بات کو کہہ دیا تھا کہ تو مصلوب نہ ہو.
لیکن مصلوب ہونا لازم تھا، ان نوشتوں کا پورا ہونا لازم تھا۔ یہ وہی پطرس ہے، ٹھیک ہے، جو ہیکل میں داخل ہونے لگا ہے یوحنا رسول کے ساتھ۔ یوحنا رسول وہ رسول ہے جسے یسوع مسیح کے سینے کا سہارا لیا کرتا تھا۔ اس نے انجیل لکھی، اس نے خطوط لکھے، اس نے ہمیں مکاشفہ جیسی اینڈ ٹائمز کی تعلیم کے مطابق کتاب بخشی، جس میں یسوع مسیح کو بطور وکٹر بیان کیا گیا ہے کہ وہ جلد آنے والا ہے اور وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور راجاؤں کا راجا ہے۔ یہ دو اشخاص، یہ دو رسول جو ہیں وہ ہیکل میں جا رہے ہیں، وہ ان کو دیکھتا ہے اور ان سے بھیک مانگتا ہے اور ان سے اس چیز کا منتظر ہے کہ اس کو کچھ مل جائے۔ وہ ان سے کچھ ملنے کی امید پر ان کی طرف متوجہ ہوا۔ پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ یعنی اس اتھارٹی کا استعمال پطرس نے کیا جو خداوند نے اس کو بخشی۔ کچھ لوگ، آج کل کے بہت سارے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رسولوں کے ساتھ یہ اختیار جاتا رہا کیونکہ مذہب کمپلیٹ ہو چکا ہے، بائبل کمپلیٹ ہو چکی ہے، اس لیے اب گفٹس کام نہیں کر سکتے، گفٹ سیز ہو چکے ہیں، روحانی نعمتیں سیز ہو چکی ہیں، پروفیسی سیز ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، ریویلیشن سیز ہو چکی ہے، اس لیے اب وہ اختیار نہیں ہے، ہمارے پاس وہ اختیار نہیں ہے۔ تو بھائی وہ بھی ڈسائپلز تھے اور ابھی ہم پوسٹ ماڈرن کرسچنز ہیں، ٹھیک ہے، ہم بھی یسوع مسیح کے ڈسائپلز ہیں، ہم بھی وہی چیز کو کیری کیے ہوئے ہیں جو ان 12 شاگردوں نے کیری کیا، ان 72 شاگردوں نے کیری کیا۔ ہم اسی لیگیسی کو آگے سے آگے لے کر چل رہے ہیں۔ تو یہ کیوں کر ممکن نہیں کہ جو ہے گفٹس جو ہیں وہ آج کے ٹائم میں نہیں، گفٹس آج بھی کام کرتے ہیں، پورے طور پر کام کرتے ہیں۔ ایک وقت ہے کہ گفٹس جو ہیں سیز ہو جائیں گے، لیکن زبانیں ہوں گی تو جاتی رہیں گی، علم جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور جو بائبل کہتی ہے محبت کو جو ہے وہ زوال نہیں ہے، لیکن وہ ایک ٹائم ہے، ٹھیک ہے، انفارمیشن کا عروج ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، ہر طرح سے دیکھ رہے ہیں، لیکن ابھی زوال نہیں آیا، ابھی زبانیں نہیں گئیں، ابھی جو ہے علم ختم نہیں ہوا، ٹھیک ہے، ایک ٹائم آئے گا ایسا ہوگا۔ اگر آپ ایمان رکھتے ہیں تو ایمان جو ہے وہ امپاسبلٹیز کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ جس خدا کو ہم مانتے ہیں ہی از گاڈ آف پاسبلٹیز۔ خدا کی ڈکشنری میں امپاسبلٹیز ہے ہی نہیں، وہ ہر چیز کو کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ ہر ایک چیز پر قوی اور قادر ہے، وہ ہر ایک چیز کو سنبھالتا ہے، اس کی مرضی کے بغیر نہ کچھ ہو سکتا ہے نہ کبھی کچھ ہوگا، ٹھیک۔ تو پطرس کیا کر رہا ہے؟ اپنی اتھارٹی کا استعمال کر رہا ہے۔ اس کے پاس سونا چاندی نہیں ہے، لیکن جو اس کے پاس اختیار ہے، جو مسیح یسوع نام کا اختیار ہے، اس نے اس کو استعمال کیا ہے اور کہتا ہے بیٹا چل پھر، واک مین، You don't have to sit in that crippled condition. تو 40 سال کی عمر کا ہے، تو بھیک مانگ رہا ہے، تجھے اسٹیٹ میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تجھے ایک بیٹر آپشن دیتا ہوں، میں تجھے ایک بیٹر چیز دیتا ہوں جو سونے چاندی سے زیادہ بہتر، قیمتی، افضل اور ویلیویبل ہے۔ اس لیے پطرس اس کو کہتا ہے، پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ یہ نہیں کہ اس نے ابھی کہا ہے تو 2 سال بعد جا کے چل پھر رہا ہے، وہ نہیں، آگے کیا ہو رہا ہے آگے ہم دیکھتے ہیں۔ اور اس کا دانا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھایا اور اسی دم اس کے پاؤں اور ٹخنے مضبوط ہو گئے۔ پہلے اس نے بولا ہے، اپنے منہ کو کھولا ہے کہ یسوع مسیح ناصری کے نام میں چل پھر، لیکن بولا کس طرح سے؟ ایمان کے ساتھ بولا ہے، اس اختیار کے ساتھ بولا ہے کہ جب میں بولوں گا تو یہ کام ہو جائے گا۔ اس نے بولا ہے اور خداوند نے اس کے لیے یہ کام کیا، ٹھیک ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے بھی آپ کو میں نے ذکر کیا کہ پطرس جو NIV ترجمہ ہے، لائف ان دا اسپرٹ، اور دوسرے تراجم جو ہے NIV کے مطلب ورژنس ہیں، اس میں بھی اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے پیٹر ہیلز دا کرپل۔ نو، پیٹر نے کہا ہی نہیں کہ اس نے ہیل کیا ہے۔ وہ اگر ہم اس پورے ٹیکسٹ کو پڑھیں، ادھر لکھا ہے کہ پیٹر کہہ رہا ہے کہ خدا نے اپنے خادم یسوع مسیح کے نام کو جلال بخشا ہے۔ 4 باب میں پڑھے تو وہاں پر پیٹر کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اس کرپل کو جو ہے، اس جنم کے لنگڑے کو ہے ٹھیک کیا ہے۔ اس لیے پطرس کہہ رہا ہے، پطرس نے کہا، چاندی سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے میں تجھے دیے دیتا ہوں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔
मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि आज बहुत सारी कलीसियां हैं वर्ल्ड वाइड, मेगा चर्चेस हैं, मेगा डिनोमिनेशंस हैं, इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्रीज हैं, डिपेंडेंट मिनिस्ट्रीज हैं, डिनोमिनेशंस हैं। आज के चर्च के पास पैसा बुतात में है, सोना चांदी बुतात में, डोनर्स बुतात में है, हर एक चीज उनके पास है, अच्छा इक्विपमेंट उनके पास मीडिया मिनिस्ट्री है, अच्छे गैजेट्स उनके पास है, हर एक चीज है, सैटेलाइट पर वो आते हैं। लेकिन अगर कोई चीज नहीं है तो आज वो इख्तियार नहीं है जिसके वसीला से हम ये कह सकें कि सोना चांदी तो मेरे पास है नहीं, लेकिन यीशु मसीह नासरी के नाम में चल फिर। मैं लाइफ इन द स्पिरिट पढ़ रहा था तो वहां पर मुझे एक कोटेशन बड़ी अच्छी लगी, मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। और ये इस टेक्स्ट के हवाले से थी तो मैंने इसको लिख लिया अपने पास। उसमें जो कमेंटेटर है वो कहता है, many churches today can no longer say silver and gold I do not have, nor do they seem capable of saying in the name of Jesus Christ of Nazareth walk. Commentator क्या कह रहा है? Many churches today can no longer say silver and gold I do not have, nor do they seem capable of saying, nor they do seem, और ना वो इस तरह से नजर आते हैं, ना वो इस लायक नजर आते हैं ये कहते हुए कि यीशु मसीह नासरी के नाम में चल और फिर। हर चीज की बुतात तो है, हर चीज की कंसंट्रेशन कसरत है, ठीक है, हर चीज से आप लोग आरास्ता हैं, लेकिन आज हमारे पास वो इख्तियार नहीं कि हम ये कह सकें यीशु मसीह नासरी के नाम में चल फिर। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जब सारा मिरेकल हो गया तो पतरस और यूहन्ना को बहुत सारी ऑपोजिशन का सामना करना पड़ा। जो लोग हीलिंग मिनिस्ट्री में, प्रोफेटिक मिनिस्ट्री में होते हैं वो हमेशा एक इंटेंस ऑपोजिशन का सामना करते हैं अपनी क्लर्जी के लोगों से ही। आगे अगर जब हम पढ़ें तो वहां पर लिखा है कि सैनहेड्रिन वाले जो हैं उन्होंने क्या किया, इनको बुलाया, इनको कहा कि आइंदा से इस नाम को लेकर ये काम जो है तुमने किस इख्तियार से किया। उसने कहा यीशु नाम से किया, मैंने यीशु नाम का इस्तेमाल करने से किया, इस शख्स पर हमने करम की निगाह की, ठीक है, और यीशु नाम से ये मौजज़ा इसकी जिंदगी में हुआ और इसको तुम चलते फिरता देखते हो, ठीक है, और ताजुब किस बात का तुम करते हो, ठीक है। लेकिन उनको क्या थ्रेट किया गया, उनको थ्रेट कर दिया गया, उनको प्रिजन में नहीं डाला गया, इस वजह से क्योंकि 5000 लोग जो हैं वो ऑलरेडी मजीद मर्द जो हैं वो शामिल हो चुके थे इस मौजज़े की वजह से, मसीहत का हिस्सा बन चुके थे, ठीक है। तो जो ऑपोजिशन में, जब आप हीलिंग मिनिस्ट्री के अंदर, आप प्रोफेटिक मिनिस्ट्री के अंदर, आप अपोस्टोलिक मिनिस्ट्री के अंदर है तो आपको ऑपोजिशन का सामना करना पड़ेगा। खुदा आपसे साइंस एंड वंडर्स कराएगा लेकिन लोगों को वो बात हजम नहीं होगी, आपके हम खिदमतों को वो बात हजम नहीं होगी, कुछ क्लर्जीमैन को, क्योंकि उनके पास इस चीज का तजर्बा नहीं होगा, अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, तो वो आपको अपोज करेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनसे नफरत रखें, आप उनसे मोहब्बत रखें और आप उनके लिए दुआ करें कि खुदा उनको भी इस अथॉरिटी के अंदर, यीशु नाम की अथॉरिटी में इस्तेमाल करें। मैं आपको जीसस ओनली की डॉक्ट्रिन नहीं, मैं आपको ट्राइयून डॉक्ट्रिन बता रहा हूं, और ट्राइयून गॉड जो है वो यीशु मसीह का जलाल चाहता है, और जैसे यीशु मसीह और खुदा बाप यीशु मसीह का जलाल चाहता है, यीशु मसीह खुदा बाप का जलाल चाहता है, और ऐसे ही रूल कुछ खुदा बाप खुदा बेटे का जलाल चाहता है। मैं एक दफा कहीं पर प्रीच कर रहा था इसी टेक्स्ट पर, तो किसी ने मुझे आकर कह दिया भाई आप जीसस ओनली के तो नहीं है, ठीक है। बाइबल के अंदर यीशु मसीह कंडीशन है, आप नजात को एक्सपीरियंस नहीं कर सकते जब तक आप यीशु मसीह को कबूल नहीं करते। यीशु मसीह ने कहा दरवाजा मैं हूं, अगर आप दरवाजे से इंटर नहीं होंगे तो आप नजात का तजर्बा कैसे कर सकेंगे, ठीक। तो यीशु जो है वो कंडीशन है, खुदा बाप की लगाई हुई कंडीशन है। ज़बूर पढ़े अगर ज़बूर दो तो वहां पर लिखा है बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो गजब में है और रास्ता में तुमको हलाक कर दे। खुदा बाप ने ये कंडीशन लगाई है, इसीलिए यूहन्ना 3:16 कहता है खुदा ने जहान से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा ने बेटे को इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर अदालत का हुक्म करे, बल्कि इसलिए भेजा कि दुनिया उसके वसीला से नजात पाए, ठीक। जब हम इस सारे टेक्स्ट को पढ़ते हैं तो पतरस क्या कर रहा है, पतरस ने यीशु नाम की अथॉरिटी का इस्तेमाल किया है, लेकिन आज हमारे पास हर चीज बतात में है, लेकिन वो अथॉरिटी को हमें इस्तेमाल करना नहीं आता। हम कहते हैं पता नहीं होगा नहीं होगा, हम अपने डाउट्स में रहते हैं, हमारे अंदर डाउट्स भरे हुए हैं, ठीक है। हमें फेथ
ہمیں اپنے جو فیتھ، جو تھوڑا سا بھی ہمارے اندر فیتھ ہے نا، اسی کو استعمال کرنا ہے، تب ہی جا کر کچھ ریزلٹس، اچھے پازیٹیو ریزلٹس ہمیں ملیں گے۔ اب پترس نے کیا ایکشن کیا؟ پہلے اس نے کہا یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر، واک، اور اس کا دائنا ہاتھ پکڑا، اور پھر اس نے کیا کیا؟ اس کا دائنا ہاتھ بھی پکڑ لیا، فیتھ کا استعمال کیا۔ اس میں گفٹ آف ہیلنگ بھی استعمال ہو رہا تھا اور گفٹ آف فیتھ بھی استعمال ہو رہا تھا، ٹھیک؟ ادھر کہہ رہا ہے اور اس کا دائنا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھایا، اور اسی دم اس کے پاؤں اور ٹخنے مضبوط ہو گئے۔ انسٹنٹ، 2 سال بعد نہیں، 3 ہفتے بعد نہیں، اسی وقت وہ اپنا کلام نازل کر کے ان کو شفا بخشتا ہے اور ان کو ان کی ہلاکت سے بچاتا ہے۔ زبور 107، ٹھیک؟ پھر اس کے بعد اور وہ کود کر کھڑا ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا۔ کود کر کیا کیا؟ اس نے جمپ کیا، کھڑا ہو گیا، چلنے پھرنے لگا، اور چلتا اور کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا پترس اور یوحنا کے ساتھ کدھر گیا؟ ہیکل کے اندر گیا، اور سب لوگوں نے اسے چلتے پھرتے اور خدا کی حمد کرتے دیکھا۔ ایک بھیک مانگنے والا، ایک بیگر، جس کو اس کا فیوچر نہیں پتا، کہ وہ شاید اپنے 40 سال تو اس نے ایسے گزار دیے، بھیک مانگتے گزار دیے، اس خوبصورت دروازے پر بیٹھے گزار دیے، اس چیز کا منتظر تھا، اسے کچھ ملے، روپیہ پیسہ ملے، سونا چاندی ملے، لیکن پترس نے اس کو ایک بیٹر آپشن بخشی، اور وہ تھا یسوع نام کی اتھارٹی سے اس کو کہا کہ تو چل اور پھر۔ جس طرح سے ہماری باڈی کو بھی ہیلنگ کی ضرورت ہے، ہماری اسپرٹ کو بھی ہیلنگ کی ضرورت ہے، اس چیز کو بھی یاد رکھیے گا۔ اور وہ کیا ہے؟ وہ پیدائشی طور پر کرپل تھا، اس کو خدا نے یسوع مسیح ناصری کے نام سے اٹھایا، چلایا اور پھرایا۔ اب لکھا ہے وہ کود کر کھڑا ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا، اور چلتا اور کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا ان کے ساتھ ہیکل میں گیا، اور سب لوگوں نے اسے چلتے پھرتے اور خدا کی حمد کرتے دیکھ کر اس کو پہچانا کہ یہ وہی ہے جو ہیکل کے خوبصورت دروازے پر بیٹھا بھیک مانگا کرتا تھا، اور اس ماجرے سے جو اس پر واقع ہوا تھا بہت دنگ اور حیران ہوئے۔ اب آپ اس کا اگر آپ 3 اور 4 باب بھی پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ان کو منع کیا گیا کہ تم پریچ نہ کرو، یسوع مسیح کا نام نہ لو، ٹھیک ہے؟ لیکن جب انہیں بلایا گیا، ان کو تھریٹ کیا گیا کہ اب سے تم نے یسوع مسیح کا نام نہیں لینا، ان کو بعد میں چھوڑ دیا گیا۔ چھوڑنے کے بعد کیا کیا گیا؟ وہ گئے، انہوں نے سارا ماجرا کلیسیا کو بیان کیا، اور کلیسیا نے دعا کی، ٹھیک ہے؟ اور جب دعا کی تو جس گھر میں تھے وہ سارا گونج گیا، اور انہیں مزید وہ روح القدس سے بھر گئے۔ پھر کیا ہوا؟ انہیں مزید دلیری ملی کہ وہ کلام کو افیکٹو طور پر مزید بیان کر سکیں۔ تو اس سارے ماجرے سے ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ ضروری نہیں کہ اگر آپ ہیلنگ منسٹری کے اندر ہے، پروفیٹک منسٹری کے اندر، اور خدا آپ کے ذریعے سے سائنز اینڈ وانڈرز کر رہا ہے، تو ضروری نہیں کہ آپ کے لیے تالیاں بجیں گی، آپ کو لوگ اکنالج کریں گے، آپ کو لوگ مانیں گے۔ نہیں، آپ اپوزیشن فیس کریں گے، پہلے پریزن، پھر تھریٹ، پھر اس کے بعد جب آپ دعا کریں گے تو خدا آپ کو مزید دلیری بخشے گا کہ آپ کلام کو بیان کر سکیں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ ایمان لانے والوں کے درمیان کیا ہوں گے؟ معجزات ہوں گے، وہ نئی نئی زبانیں بولیں گے، ان کو زہر کے پیالے پلائے جائیں گے، انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا، وہ جو ہے سانپوں کو پکڑ لیں گے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ یسوع مسیح نے کہا وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو وہ شفا پائیں گے۔ لیکن یہ اتھارٹی ہے، یہ یسوع مسیح کا دیا ہوا اختیار ہے، اور وہ اختیار آج بھی کام کرتا ہے۔ ہمیں صرف ایمان رکھنے کی ضرورت ہے اور اس اختیار کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ بھی سیز نہیں ہوا، ابھی کنٹینیوڈ ہے، ابھی جاری ہے۔ ہاں، ایک وقت آئے گا جب سیز ہوگا۔ اگر ہم پہلا کرنتھیوس کا 13واں باب پڑھیں، 14واں باب پڑھیں، ہاں ایک وقت آئے گا کہ سیز ہوگا، لیکن ابھی سیز نہیں ہوا۔ یسوع مسیح نے اناجیل میں کہا میں اور میرا باپ آج بھی کام کرتے ہیں۔ اس لیے پترس نے کہا سونا اور چاندی تو میرے پاس
ہے نہیں, لیکن جو میرے پاس ہے وہ میں تجھے دیے دیتا ہوں. یسوع مسیح ناصری کے نام میں چل اور پھر. آج اس چیز کی سوچنے کی ضرورت ہے, اس اہمیت کو سوچنے کی ضرورت ہے. بہت ساری ڈینومینیشنز ہیں, لیکن ہمیں اس کو ماننا ہے جو یہ کہتی ہے, ہمیں اس پر چلنا ہے, اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا ہے, اس کے مطابق زندگی بسر کرنی ہے, اس کے مطابق اپنے ایمان کو ایکسرسائز کرنا ہے, اور یہ کہنا ہے بیماروں سے کہ یسوع ناصری کے نام میں چل پھر. کوئی جنم کا لنگڑا ہے, کوئی جنم کا اندھا ہے, خداوند اس کو شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے اور خداوند دیتا ہے. آپ پیدائشی طور پر ایسے ہو سکتے ہیں آپ گرو کر رہے ہیں, آپ کو کسی مصیبت کا سامنا کرنا پڑ گیا ہے, لیکن کیا ہے, خداوند ہیل کرتا ہے. جیزس ہیلز ایون ٹوڈے. سو میرے عزیزو, آج ہمیں اس اختیار کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اور جب ہم یہ سارے ٹرائل کا دیکھتے ہیں نا کہ یہ ان کو بلایا گیا, پھر یہ جو سینہیڈرن کے لوگ تھے, ٹھیک ہے, یہ سارے انہوں نے کہا یہ تو ان پڑھ لوگ ہیں, انسکولڈ ہیں, پھر کہتے ہیں یہ تو یسوع مسیح کے ساتھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے نکودیمس بھی سینہیڈرن سے ہی تھا نا, تو اس نے کہا تو خدا کی طرف سے مقرر ہو کے آئے یسوع مسیح کو. پھر اسی طرح سے پطرس یوحنا کو کہ یہ تو انسکولڈ لوگ ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ کیسے, ان کو تو اسکرپچرز کی تعلیم نہیں ملی ہوئی. ہمیں تو تعلیم ملی ہے, ہم نے تو فقی فریسی ہونے کی ڈگریز لی ہوئی ہیں, ہمیں ڈسپلن کیا گیا ہے. اور یہ جون سے یہ مچھیرے ہیں اور یہ کلام کا بیان کر رہے ہیں, یہ ہمیں سمجھا رہے ہیں, ہمیں پہلے سے یہ چیزیں آتی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں, اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو ایجوکیشن حاصل نہیں کرنی ہے. آج کے ٹائم میں, آج کے پاکستانی انڈین مسیح جتنے بھی ہیں, سب کو ایجوکیشن حاصل کرنے کی ضرورت ہے, اکیڈیمکلی بھی, اور اگر خدا آپ کو فضل بخشے, خدا آپ کو بلائے تھیولوجیکلی بھی, اپنے آپ کو اکوپ رکھنے کی ضرورت ہے. کیونکہ وقت برا ہے, دن برے ہیں, اس لیے ہمیں کلام کے ساتھ پیوست رہنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ہمیں اسکولنگ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, پطرس یوحنا جو ہیں وہ اسکرپچرز میں فقی فریسیوں کی طرح ٹرین نہیں ہوئے تھے. ٹھیک ہے, اس لیے فقی فریسیوں نے کہہ دیا اے تے انٹرینڈ نے. ٹھیک ہے, انہاں دی اسکرپچرز دے مطابق ٹریننگ نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, ان کو ٹرین نہیں کیا گیا, لیکن کیا تھا, وہ ٹرین تو نہیں ہوئے تھے, لیکن وہ انسپریشن سے بولتے تھے. ٹھیک ہے, ان کو انڈرسٹینڈنگ تھی کلام کی. ٹھیک, لیکن ان کے پاس نہ فریسی ہونے کی ڈگری تھی, نہ صدوقی ہونے کی ڈگری تھی. ٹھیک ہے, نہ فقی ہونے کی ڈگری تھی. ٹھیک ہے, نہ وہ سینہیڈرن کا حصہ تھے. لیکن کیا ہے کہ انہیں اختیار کا پتہ تھا, وہ یسوع مسیح کے ساتھ چلے تھے. انہوں نے اپنی واک جو ہے یسوع مسیح کے ساتھ جاری رکھی تھی اور اپنے ایمان کو استعمال کیا. اور اسی طرح سے جب ہم پولس رسول کو دیکھتے ہیں تو وہ اسکرپچرز میں ڈسپلن ہوا. لکھا ہے کہ وہ عرب کے علاقہ میں اس نے 3 سال جو ہیں گزارے. ٹھیک ہے, پھر وہ گملیل کا بیسٹ اسٹوڈنٹ بھی تھا. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اسکولنگ بھی لازمی ہے. اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے, خدا نے پولس رسول کے وسیلہ سے بھی بہت سارے کام, بہت سارے معجزات کیے. اور یہاں تک کہ جو اعمال کی کتاب کا آتھر ہے وہ آخری ساتھی تھا پولس رسول کا, آخر تک جو رہا, لوکا. اس نے اپنا بیسٹ فرینڈ بھی کہا, ڈیئر فرینڈ بھی کہا ہوا, اگر ہم کلسیوں پڑھیں تو. ٹھیک ہے, تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو انسکولڈ رہنا, آپ کو اسکولنگ بھی لازمی ہے, تھیولوجیکل ٹریننگ بھی لازمی ہے. ٹھیک ہے, لیکن اپنا اختیار استعمال کرنا سیکھیے, ایمان کو استعمال کیجیے, اور خدا عجیب کام کرے گا. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے. ہمارے نہایت بزرگ آسمانی جلالی خدا, تیرے فضل کے تخت کے سامنے باپ آسمانی اس وقت آتے ہیں, اور اے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے پاک کلام کے لیے. اور اے خدا اس بات کو ہم پر عیاں کرنے کے لیے کہ ہمیں اپنی اتھارٹی استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اے خدا تو نے ہمیں ایسا نام بخشا ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. اور اے خدا کسی اور کے وسیلہ سے نجات نہیں ہے, کیونکہ آسمان کے تلے اور زمین کے اوپر آدمیوں کو کوئی اور دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلہ سے ہم
نجات پا سکیں۔ خداوند آسمانی باپ تیری شکر گزاری کرتے ہیں یسوع نام کے لیے، اس کی بخشی نجات کے لیے، اے خدا اس کی بخشی اتھارٹی کے لیے، اس کے بخشے روح القدس کے لیے جو آج بھی خدا کام کرتا ہے، زمین پر ہے۔ اے خدا ایمانداروں کو متحرک کرتا ہے، ان کو یونائٹ کرتا ہے خدا تاکہ تو عجیب کام اس دنیا میں، اس لاسٹ ورلڈ میں ایمانداروں کے وسیلہ سے کر سکے۔ اے خدا ہم سب کو فضل دے کہ اپنے اے خدا اس اتھارٹی کو، یسوع نام کو استعمال کرنا سیکھیں، اور اے خدا ابلیس کے سارے ہتھ کنڈوں کو نیست و نابود کریں، اور اے خدا تیری بادشاہی میں ایکسٹینشن لے کر آتے جائیں۔ اے خدا ہم سب کو فضل دے کہ اس کلام کے وسیلہ سے تجھے 30، 60 اور 100 گنا پھل دیں۔ یہ سب کچھ تیرے پوتر نام سے مانگتا اور پا لیتا ہوں، آمین۔ خدا ہم سب کو برکت دے۔